बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दफ़ा फिर ये खाकसार तारिक अमीन तीसरी आंख ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से अपने नाजरीन के साथ मुखातब है। आज का भी लोग जो है उसको मैं अनुमान दे रहा हूँ, इस हमाम में सब नंगे हैं। दोस्त लोगों का कंसर्न है, वो सवालात भी होते रहे कि जिस वक्त इमरान खान की हुकूमत जो है वो तनज़ली की तरफ अपना मकबूलियत का ग्राफ जो है उनका तनज़ली की तरफ जा रहा था, तो फिर वो क्या अवामल थे कि शहबाज शरीफ और ये जो मुतहदा अपोजिशन है PDM जिसको कहते हैं, उसने क्यों ये अपने गले में ये सारा वबाल लिया, और इसके मतलब मुख्तलिफ आरा सामने आ रही हैं। नाज़रीन, इस सबक में आपसे बात करता हूँ कि एक्चुअली ये हुकूमत की जो बात है इमरान खान के बदलने की, ये 3.5 साल बाद तो बहुत देर के बाद जो है ये इसकी अपने अंजाम को पहुंची है। इसकी शुरुआत उस दिन ही शुरू हो गई थी जिस दिन इमरान खान साहब ने एस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ उस्मान बुज़दार को वज़ीर आला पंजाब बनाया था। इब्तदाई चंद महीनों में जो है वो एस्टेब्लिशमेंट ने अपना कंसर्न जो है वो शो किया इमरान साहब को कि ये उस्मान बुज़दार जो है इसको आप जो है तब्दील कर दें, लेकिन उस्मान बुज़दार साहब जो है उनकी तब्दीली जो है वो इसलिए नामुमकिन थी कि उस्मान बुज़दार साहब ने कोई इमरान साहब की फ़ैमिली के लिए कोई एक ऐसा काम किया हुआ है जो आज नहीं, कल नहीं, परसों नहीं, किसी न किसी वक्त वो भी मंजर आम पे ज़रूर आएगा। और उस कमज़ोरी की वजह से ही इमरान खान साहब ने अपने घरेलू दबाव की वजह से इनको उस्मान बुज़दार साहब को वज़ारत आला के लिए लिया। चलो मैं छोटी सी आपको एक टिप दे देता हूँ। इनका उस्मान बुज़दार साहब का तल्लुक़ जो है वो जो है डेरा DG खान से है, और एक कोई किस्सा है बड़ा मशहूर है जो कि किसी वक्त भी मंजर आम पे आएगा, वो भी जो है उस हस्ती का तल्लुक़ भी DG खान से था। तो वो कुछ कड़ियाँ जो हैं वो वहाँ पे मिलती जुलती हैं जिस दबाव की वजह से इनको वज़ीर आला की कुर्सी अनायत फरमाई गई। गो के फरागोगी का उसमें एक किरदार है, लेकिन वो भी उसी चीज़ से जुड़ा हुआ है जिस की तरफ मैंने DG खान से इशारा किया। खैर इस बात को छोड़ें कि क्योंकि हम अपने असल मौजू से हट जाएंगे। तो जब उस्मान बुज़दार साहब को वज़ीर आला पंजाब बनाया गया तो एस्टेब्लिशमेंट ने अपने कंसर्न शो किए, और फिर जैसे जैसे ये बातें जो हैं ये सामने आनी शुरू हुई तो उस वक़्त जो है वो उनके तहफ़्फ़ुज़ात और बढ़ने शुरू हो गए। शुरुआत होती है 2020 में। उससे पहले जो है वो मियां नवाज़ शरीफ साहब जब गए तो मैंने उस पर एक अपना कॉलम लिखा था उड़न खटोला, कि चंद दिनों में उस कॉलम में मैंने बताया था कि चंद दिनों में मियां नवाज़ शरीफ जो है एक डिप्लोमेसी के तहत जो कि पसे पर्दा हो रही है, जिसमें कोट लखपत जेल में भी होने वाली एक्टिविटीज़ का हवाला दिया गया था कि किस तरह कौन कौन सी शख्सियात जो हैं वो वहाँ जाके मिली, और फिर उस वक़्त किस बुज़ुर्ग हस्ती को भी हेलीकॉप्टर पे बिठा के तो वहाँ लेके जाया गया मियां नवाज़ शरीफ साहब को मनाने के लिए। तो फिर दरमियानी रास्ता निकला और मियां साहब जो है वो उड़न खटोला पे बैठ के तो बैरून मुल्क चले गए। जब मियां नवाज़ शरीफ साहब वहाँ गए तो फिर एक ताकतवर शख्सियत जो है वो अपने त्यारे पे जब 2020 में लंदन गई तो उन दिनों मैं भी वहाँ पे मौजूद था। तो फ़ौरन बारो एयरपोर्ट पे जब वो प्राइवेट जेट त्यारा उतरा और हमारे चिड़े और मोकलात ने ख़बर दी तो हमने उस वक़्त ये ख़बर ब्रेक की थी कि अब जो है मामला जो है मुज़ाकरात हो रहे हैं। तो उस मुज़ाकरात में जो पेशकश हुई थी मियां नवाज़ शरीफ साहब को वो ये था कि आप जो है असेंबली में चेंज ले आएँ, और उस वक़्त अजाज़ सादिक साहब का नाम जो है वो तजवीज़ किया गया था कि हुकूमत की तब्दीली के बाद अजाज़ सादिक साहब को जो है वो वज़ारत उस्मान दी जाती है। लेकिन क्योंकि जो कैंप मियां नवाज़ शरीफ साहब का मरियम साहबा का था वो इस चीज़ पे राज़ी नहीं था, तो वो बात जो है वो फिर पाए तकमील को ना पहुँची। मियां साहब का उस वक़्त जो था वो स्टांस ये था कि जी एस्टेब्लिशमेंट जो है वो इलेक्शन के मतलब बताए कि जी ये इलेक्शन फेयर नहीं हुए और उसको जो है वो नए इलेक्शन उस वक़्त करवाए जाएँ, और वही वो कह रहे थे कि विदिन 3 महीने के बाद जो भी फिर सूरत हाल होती है तो हुकूमत हमारी बनती है तो फिर हम हुकूमत बनाएंगे। एस्टेब्लिशमेंट उस पर तैयार नहीं थी क्योंकि उस वक़्त एस्टेब्लिशमेंट को पता था कि अगर इस वक्त इलेक्शन होते हैं जिस तरह अब एस्टेब्लिशमेंट और दूसरे हल्के ख्याल कर रहे हैं कि अगर इस वक्त इलेक्शन हो जाते हैं तो इमरान खान क्लीन स्वीप कर जाएगा, उस वक्त ये था कि अगर ये इलेक्शन हो गए तो मियां नवाज़ शरीफ जो है वो 2/3 क्या
وہ مکمل سویپ کر جائے گا. تو اس لیے اسٹیبلشمنٹ کسی طرح راضی نہیں تھی اور وہ پھر بات جو ہے وہ پروان نہ چڑھ سکی. پھر کرونا آ گیا, کرونا میں پھر باتیں جو ہے وہ یہ چلتی رہی. تو سب سے بڑی پھر جو چینج شروع ہوئی وہ وہی ہوئی. ایک ہمارے سیاسی لیڈر ہیں, ان کا نام اگر میں نہ ہی لوں تو بہتر ہے کیونکہ آج کل ایک ٹی وی چینل جو ہے وہ آن کر رہے ہیں, تو انہوں نے یہ خبر بریک کی تھی, وہ جو بعد میں ہیرو والی بھی بات ثابت ہوئی. تو وہ اس وقت ایک کال ٹریس ہوئی تھی جو کہ ہماری کسی ایجنسی نے ٹریس کی تھی, اور اس کا ثبوت جو ہے جب دیے گئے تو وہ پھر عمران صاحب نے ایک ہی دن میں بلوا کے کہا کہ کیونکہ میں چیف ایگزیکٹو ہوں اور اس کو آج ہی تبدیل کیا جائے, جبکہ اس ادارے کا یہ سٹانس تھا کہ اس طرح جو ہے اتنے بڑی ہستیوں کو ٹرانسفر نہیں کیا جاتا. لیکن دباؤ پہ جس وقت وہ ٹرانسفر ہوئی تو اس وقت پھر جو ہے وہ ادارے میں ایک بات بن گئی کہ اس بندے کو جو ہے اب ہٹانا جو ہے وہ ناگزیر ہو چکا ہے, کیونکہ جو چیزیں ثبوت کے طور پہ سامنے آ رہی ہیں یہ انہیں جو ہے وہ کہتا ہے کہ انڈر دی کارپیٹ کر دیں اور وہ کریں کہ جو میں نے بات کرنی ہے. پھر ایک لمحے پہ بات جو ہے محمد میاں سمرو تک آئی کہ اگر قومی حکومت قائم کی جائے اور محمد میاں سمرو کو وزیر اعظم بنا دیا جائے, تو یہ بھی تجویز چلی. لیکن وہی پھر اس وقت بھی میاں صاحب جو ہے وہ اس بات پہ راضی نہ ہوئے. اب مین وائل اس دوران جو ہے جو جس کو کہتے ہیں سب سے بڑا کھلاڑی آصف زرداری, تو انہوں نے اپنی گیم کھیلی اور انہوں نے اپنا جو ہے مذاکرات کر کے اسٹیبلشمنٹ سے اپنے لیے راہ ڈھونڈ لی. ان کے مقدمات جو ہیں ان کو ریلیف مل گیا اور وہ خوش ہو گئے. اب میاں نواز کیمپ جو تھا اس وقت پھر اب اس نے احساس ہوا کہ یہ تو اپنا حصہ لے گئے ہیں تو ہم مارے جائیں گے. تو پھر وہی بات تھی کہ اگر یہ کیس چلتے ہیں, میاں صاحب کو تو سزا ہو چکی تھی نواز صاحب کو, تب اگلا نشانہ جو تھا وہ جو ہے میاں شہباز شریف اور حمزہ شہباز تھے. تو اگر اب عمران کی حکومت چینج نہیں ہوتی تو دو ایشو تھے کہ ایک تو حمزہ شہباز اور شہباز شریف صاحب جو ہے وہ بہت جلد نشانہ بن جائیں گے, اور دوسرا پھر وہی ایک مخصوص تقرری تھی کہ جس کے بارے میں اب مجھے کہنے کی ضرورت نہیں اور نہ میں اس چیز کو ڈسکس کر کے متنازع خود ہونا چاہتا ہوں, کیونکہ اب ہر بچے کو اس تقرری کے متعلق پتہ ہے. اب آنے والے دنوں میں اس کی توقع بھی کی جا رہی ہے. تو دعا یہی ہے کہ یا اللہ وہ تقرری جو ہے خیر سے ہو جائے اور اکتوبر کا مہینہ خاص کر جو اکتوبر کا آخری ہفتہ ہے اس میں کوئی انہونی چیز نہ ہو جائے, تو یہ جو تقرری ہے یہ اپنے انجام کو پہنچے اور پوری قوم جو ہے اس پہ سکھ کا سانس لے. یہ دو چیزیں تھیں کہ جس کے لیے اب لازم ہو چکا تھا کہ عمران خان حکومت کو جو ہے نا وہ فارغ کیا جائے. تو اس سلسلے میں پھر وہ آصف زرداری صاحب جو ہے وہ لاسٹ اکتوبر میں جو ہے ان کے تھرو یہ گیم چلی تھی. جو سب سے پہلے وہ بلاول ہاؤس آئے, پھر آصف زرداری صاحب سے ان کی ملاقاتیں ہوئیں اور اس میں جو ہے وہ بات چیت جو ہے آگے چلی ان کی. تو آہستہ آہستہ وہ پھر ڈیولپمنٹ ہوتی گئی اور یہ حکومت جو ہے ان کی جو ہے وہ چینج ہوئی عمران خان صاحب کی. تو یہ چیزیں جو ہیں, بات یہ ہے کہ جو بھی ہے پاکستان سے کوئی سنسیئر نہیں ہے. جیسے میں نے کہا کہ اس معاملے میں سب ننگے ہیں, سب اپنے اپنے مفاد کے لیے جنگ لڑتے ہیں. عوام کے لیے یہ کوئی نہیں ہے کہ اس حکومت کو تبدیل کر دیا جائے, عوام کے لیے یہ ریلیف ہوگا یا یہ ثابت ہو. جس کا جو جب وہ حصہ جس کو ملتا ہے وہ پورا ہو جاتا ہے اور اگلا جو ہے وہ اپنا حصہ لینے کے لیے توگدو کرتا ہے. تو یہ حکومت کی جو تبدیلی ہے, نہ اس میں کوئی امریکن خط کا ذکر ہے, کردار ہے, کوئی کردار نہیں ہے. یہ سب کہانی گڑی ہوئی ہیں. اب تو آج میرا خیال ہے وہ بھی جو ہے آڈیو لیکس آپ کے سامنے آ گئی ہوگی جو عمران خان صاحب اور اعظم خان صاحب کے درمیان ہے. تو اس طرح اور قصے چلتے رہیں گے. تو یہ جو حکومت کی تبدیلی ہوئی ہے اس کے لیے میں نے آپ کو بتا دیا کہ اس کا میجر جو رول ہے وہ یہ تھا کہ زرداری صاحب اپنا حصہ لے چکے تھے, شہباز صاحب اور حمزہ والا قصہ سامنے تھا, تو اس کو اور تیسری تقرری تھی, ان سب کو کنٹرول کرنے کے لیے ساری گیم جو ہے کھیلی گئی ہے اور آہستہ آہستہ جو ہے وہ گیم اپنے انجام کو چل رہی ہے. تو جن لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ حکومت جو ہے ابھی چلی جائے گی, اتنی جلدی نہیں جاتی. ابھی دیکھیں, ابھی اگلے 2 ماہ میں نے آپ کو بتایا کہ بہت سی جو ہیں گیمیں جو ہیں وہ اور کھیلی جائیں گی. تو انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں اس پہ بھی بات ہوگی. اللہ حافظ.